खुदा यीशु मसीह में आप सबकी सलामती हो। आज हम कलाम मुकद्दस में से जो सीखेंगे इब्रानियों 10 बाब और उसकी 19 और 20 आयत। बस है भाइयों, जबकि हमें पूरा एतबार है कि हम मकदस में यस्सु के खून के सबब से दखल पाते हैं और ये उस नई और ज़िंदा राह से जो उसने पर्दे यानी अपने जिस्म में से होकर हमारे वास्ते तैयार की। आमीन। आज हम ये सीखने की कोशिश करेंगे कि किस तरह से खुदावंद यीशु मसीह ने इस राह को तैयार किया और उसकी क्या वजूहात थी या क्या वजह थी कि ये खुदावंद यीशु मसीह ने नई राह तैयार की। पहला सवाल हम ये देखते हैं इंजील मुकद्दस में से, कलाम मुकद्दस में से, कि खुदावंद यीशु मसीह ने किस तरह से इस नई राह को जो है तैयार किया। इसके हवाले से हम बाइबल मुकद्दस में से मुकद्दस लूका की अंजील और उसका 23 बाब देखते हैं, उसकी आयत नंबर 11। तब हेरोदीस ने माँ अपनी फौज के उसे जलील किया, ठट्ठे में उड़ाया और चमकीली पोशाक पहनाकर उसे पिलातुस के पास वापस भेजा। यहाँ पर हमें गौर करना है, जो पोशाक है उसके कलर को, उसके रंग को देखना है, जो कि चमकीली पोशाक का जिक्र हुआ है यहाँ पर। दूसरा हवाला हम मुकद्दस मत्ती की अंजील और उसके 27 बाब में से देखते हैं और उसकी 28वीं आयत देखते हैं। और उसके कपड़े उतार कर उसे किरमजी चोगा पहनाया। इस आयत में हमें किरमजी चोगा जो है उसका बताया गया है। और एक और हवाला हम पढ़ेंगे मुकद्दस मरकस की अंजील, उसका 15 बाब और उसकी आयत हम देखते हैं 16 और 17। और सिपाही उसे किला के सहन में ले गए और सारे दस्ते को इकट्ठा किया और उन्होंने उसे अर्गवानी पोशाक पहनाई और कांटों का ताज बनाकर उसके सर पर रखा। आमीन। इन रंगों का जिक्र क्यों किया गया है और इनकी क्या अहमियत है, इसको अब हम मज़ीद जो है पुराने अहदनामे के हवाले खरूज की किताब और उसका 26 बाब उसमें देखते हैं कि वहाँ पर इसके बारे में क्या ज़िक्र आया, क्यों इन रंगों की अहमियत है और इनका ज़िक्र जो है बाइबल मुकद्दस में तीनों अंजीलों में मुख्तलिफ़ तौर पर बताया गया है, उसकी क्या वजह है। और हम इसको मज़ीद सीखते हैं। खरूज की किताब 26 बाब और उसकी 31वीं आयत। और एक पर्दा बनफशी और अर्गवानी और किरमजी रंग का बारीक कते हुए कतान से बना, जिसमें करूबियों की सूरतें महारत से बनी हुई हों। आमीन। यहाँ पर हम देखते हैं कि जो मस्कन था, होली ऑफ होलीज कुद्सुल कुदास का जो पर्दा था, उसको इन तीन रंगों से जो है मिलाकर बनाया गया था, जो कि होली ऑफ होलीज कुद्सुल कुदास के माबैन फ़र्क करता है, जिसमें काहिन आज़म ही जो है साल में एक दफ़ा दाखिल हो पाता था। यहाँ पर खुदावंद यीशु मसीह जो है अपने बदन पर, क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह खुद जो फरमाते हैं कि इस हैकल को उठा दो तो मैं इसे 3 दिन में दोबारा खड़ा कर दूंगा, जो कि हाथ से बनी हुई नहीं होगी। यहाँ पर हम देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह ने अपने जिस्म पर जो पोशाक उनको पहनाई गई, वो तीनों कलर हमें यहाँ पर रंग देखने में मिलते हैं, जो मस्कन के पर्दे के कलर हैं। और मज़ीद हम देखते हैं कि इसकी हमें ज़रूरत क्यों महसूस हुई, क्यों खुदावंद यीशु मसीह ने इस नई राह को तैयार किया। इसके लिए हम अब्रानियों का ख़त और उसकी उसका 9वां बाब देखते हैं कि ज़रूरत क्यों खुदावंद यीशु मसीह को जो है वो महसूस हुई, या ज़रूरत क्यों पड़ी कि जो है राह नई तैयार की गई। और इसमें हम इसकी पहली 8 आयात देख लेते हैं ताकि हमें मज़ीद तफसील में अंदाज़ा हो जाए इस बात का। इब्रानियों के नाम ख़त 9वां बाब पहली 8 आयात। गज़ पहले अहद में भी कवानीन इबादत थे और एक ज़मीनी मकदस था, क्योंकि एक पहला मस्कन बनाया गया था जिसमें शमादान और मेज़ और नज़र की रोटियां थीं, और उसे कुद्स कहते हैं। और दूसरे पर्दे के पीछे वो मस्कन था जो कुद्सुल कुदास कहलाता है।
اس میں بخور کی سنہری قربان گاہ تھی اور صندوق شہادت جو چاروں طرف سے سونے سے منڈھا ہوا تھا، اس میں سونے کا وہ برتن تھا جس میں من تھا، اور ہارون کا وہ عصا جس میں شاخیں پھوٹی تھیں اور عہد کی لوہیں، اور اس کے اوپر جلالی کروبی تھے جو رحم گاہ پر سایہ کرتے تھے۔ ان باتوں کا مفصل بیان کرنا کچھ ضرور نہیں، بس ان چیزوں کے اس طرح تیار ہونے کے بعد کاہن ہر وقت پہلے مسکن میں داخل ہو کر عبادت کے کام انجام دیتے ہیں، لیکن دوسرے میں صرف کاہن اعظم ہی سال بھر میں ایک مرتبہ داخل ہوتا ہے، مگر اس خون کے بغیر نہیں جو وہ اپنے اور امت کی جہالتوں کے واسطے گزرانتا ہے۔ اس سے روح القدس کا یہ اشارہ ہے کہ مقدس کی راہ کھلی نہیں ہے جب تک کہ وہ پہلا مسکن کھڑا ہے۔ آمین۔ یہاں پر ہمیں یہ بتایا جاتا ہے کہ جب تک وہ پہلا مسکن کھڑا ہے تب تک جو ہے مقدس کی راہ کھلی نہیں ہے۔ خداوند یسوع مسیح اپنے بدن پر، جیسا کہ 10ویں باب میں ہمیں جو ہے 20ویں آیت میں دیکھنے میں ملتا ہے، اور یہ اس نئی اور زندہ راہ سے جو اس نے پردے یعنی اپنے جسم میں سے ہو کر ہمارے واسطے تیار کی۔ یہاں پر جو پردے کو بیان کیا گیا ہے کہ خداوند یسوع مسیح نے اپنے بدن پر جو مختلف ہم نے 3 رنگوں کا ذکر انجیل مقدس میں اناجیل میں دیکھا، جو خداوند یسوع مسیح کو جب مصلوب کیا جاتا ہے تو ان پر ہم نے دیکھا ہے ارغوانی، چمکیلی اور جو ہے کرمزی رنگ کی پوشاک کا ذکر ہمیں دیکھنے میں ملتا ہے، اور یہی رنگ جو ہے وہ پردہ کے جو ہیکل کا پردہ تھا اس میں بھی ہمیں دیکھنے کو ملتے ہیں۔ اور جب خداوند یسوع مسیح نے ان تینوں رنگوں کو اپنے بدن پر پہن کر اتار دیا اور جب صلیب پر جان دی، تو ہم اس کے بعد ایک غور طلب واقعہ جو چاروں اناجیل میں بتایا گیا ہے کہ ہیکل کا پردہ اوپر سے نیچے تک 2 ٹکڑے ہو گیا، پھٹ گیا۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہی ہے کہ خداوند یسوع مسیح نے اس پرانے مسکن کا جو پردہ تھا اپنے بدن پر ان رنگوں کو پہن کر خداوند یسوع مسیح نے جو راہ، ایک رکاوٹ تھی ہر خاص و عام کے لیے مقدس میں داخل ہونے کے لیے، اس کو خداوند یسوع مسیح نے دور کر دیا۔ اور جیسے ہی ہم انجیل مقدس میں پڑھتے ہیں کہ جب یسوع مسیح نے صلیب پر جان دی، اس کے بعد ہیکل کا پردہ جو ہے وہ 2 ٹکڑے ہو گیا، اور جو صوبہ دار جو کہ رومی تھا، جو کہ یہودی نہیں تھا، اس نے گواہی دی، کیونکہ جب درمیانی پردہ جو ہے، جو پہلی مسکن کی رات تھی جس کی وجہ سے عام لوگ جو ہے خدا تک رسائی حاصل نہیں کر سکتے تھے، جب خداوند یسوع مسیح نے مصلوب ہو کر اپنی صلیب پر جان دے دی اور ہیکل کا پردہ بیچ میں سے 2 ٹکڑے ہو گیا، تو صوبہ دار جو رومی تھا اس نے گواہی دی کہ در حقیقت یہ خدا کا بیٹا ہے۔ خداوند یسوع مسیح نے اپنے بدن کے وسیلہ سے، صلیب پر جان دینے کے وسیلہ سے اس مسکن کا جو پردہ تھا اس کو ہٹا دیا اور ہمیشہ کے لیے خدا باپ سے ہماری رسائی کر دی، ہر خاص و عام کے لیے۔ ہر ایک جو خداوند یسوع مسیح پر ایمان لاتا ہے کہ خداوند یسوع مسیح خدا کا بیٹا ہے اور خدا باپ کے دائیں ہاتھ بیٹھا ہے، جس نے صلیبی دکھوں کے وسیلہ سے اپنی جان دی، مصلوب ہوا، مر گیا، دفن کیا گیا، اور مردوں میں سے تیسرے روز جی اٹھا اور خدا باپ کے دائیں ہاتھ بیٹھا ہے۔ اور ہمارا ایمان ہے کہ جلد وہ واپس آنے کو ہے تاکہ ہمیں اپنے ساتھ لے جائے۔ ہم خداوند یسوع مسیح کا شکر کرتے ہیں اس کلام کے لیے، اس مکاشفہ کے لیے جو خداوند یسوع مسیح اپنی پاک روح کے وسیلہ سے ہمیں سکھاتے ہیں تاکہ ہم سیکھیں اور خداوند پر ایمان لائیں۔ خداوند آپ سب کو بہت برکت دے اور خداوند کے زندہ کلام کو پڑھنے، اس کو سمجھنے اور اس پر غور کرنے کی توفیق عطا کرے۔ خداوند آپ سب کے ساتھ ہو۔ آمین۔